बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, एक मरतबा फिर से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मेरा नाम है मुस्तफ़ा यासर और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इस रूह ज़मीन पर जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत तक सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना होगा। लेकिन एक कड़वा सच ये भी है कि इस दज्जाली फितने का शिकार सबसे पहले मर्दों की बनिस्बत औरतें ज्यादा होंगी, और वो ख़वातीन जो दज्जाल का साथ देंगी। और इन औरतों के साथ क्या मामला पेश आएगा और इन औरतों का दुनिया के किस खित्ते, जमीन के किस टुकड़े और किस कौम से होगा, आज की इस वीडियो में आपको तफसील से आगाह किया जाएगा। मगर दोस्तों, आज के वीडियो में आगे बढ़ने से पहले यहाँ हम आपको एक याद दहानी कराते चलें कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, और बेल आइकन को प्रेस करने के साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें, ताकि मुस्तकबिल में भी आपको इसी तरह की मालूमाती वीडियोस बर वक्त और हर वक्त मिलती रहें। मोअज़्ज़ज़ दोस्तों, क़यामत कब आएगी ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सिवा कोई नहीं जानता, लेकिन अल्लाह के हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें कुछ ऐसी निशानियां बता दी हैं कि जिनके पूरे होने के बाद कयामत बर्पा की जाएगी, जिसमें सबसे बड़ी निशानी इस रूह जमीन पर दज्जाल के फितने का ज़हूर है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, दज्जाल एक आंख से काना होगा, जिसकी पेशानी पर काफ, फे, रे यानी काफिर लिखा होगा, जिसको हर इल्म वाला या कोई जाहिल भी होगा वो आसानी से पढ़ सकेगा। लेकिन ख़वातीन व हज़रात, उसकी शर्त ये है कि उसके दिल के अंदर ईमान की शमा रोशन हो। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इस दज्जाल के फितने का शिकार कौन लोग होंगे, इसके मुताल्लिक अक्सर व पेशतर सवाल किया जाता है। और दज्जाली फितना, इस रूह जमीन का सबसे बड़ा दज्जाली फितना कैसे होगा और अहादीस मुबारका में इसके हवाले से क्या जवाबात आते हैं, आज की वीडियो में आपको तफसील से आगाह किया जाएगा। लिहाजा मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज हमें जमा किया, खुतबा फरमाया और एक लंबी तकरीर करते हुए हमें दज्जाल के हवाले से आगाह किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जनाब आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक और कयामत तक इस रूह जमीन पर सबसे बड़ा फितना जो वारिद होगा वो दज्जाल का फितना होगा। दज्जाल से तमाम नबी अपनी अपनी उम्मतों को डराते रहे हैं। चूँकि मैं आखिरी नबी हूँ और आप आखिरी उम्मत हैं, तो लिहाजा दज्जाल आप में से ही पैदा होगा। अगर वो मेरे दौर में आता तो मैं तुम सब की तरफ से उसका मुकाबला जरूर करता। चूँकि वो मेरे बाद आएगा तो उसके बाद के लोग अपने ईमान की हिफाजत उससे करेंगे, तो मेरी तरफ से अल्लाह पाक उनकी हिफाजत करेगा। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, दज्जाल के बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो शाम और इराक के दरमियानी इलाके से निकलेगा और फिर वो अपने दाएं और बाएं जानिब के मुमालिक में फसाद बर्पा करेगा। जब वो वीराने से गुजरेगा और हुक्म देगा कि अपने खजाने उगल दो, और वीरान और बंजर जमीन उसका हुक्म ऐसे मानेगी जैसे शहद की मक्खी अपने सरदार का हुक्म मानती है। उसके साथ जन्नत और दोज़ख भी होगी, लेकिन दोस्तों, उसकी जन्नत असल में दोज़ख और उसकी दोज़ख असल में जन्नत होगी। अगर वो किसी को अपनी दोज़ख में डाल दे तो उसे चाहिए कि सूरह कहफ की इब्तदाई आयात का विर्द करे, तो फिर उसके लिए वो दोज़ख ऐसी हो जाएगी, वो आग ऐसी हो जाएगी जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह पाक ने आग को गुलो गुलजार बना दिया था। नज़र ग्रामी, अल्लाह के प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के दीगर फितनों के हवाले से भी लोगों को आगाह किया। लेकिन ख़वातीन व हज़रात, पहले आपको ये बताते चलें कि दज्जाल के फितने का शिकार ज्यादातर ख़वातीन कैसे होंगी। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, दरअसल दज्जाल का ज़हूर यहूदी कौम में होगा और यहूदियों की ख़वातीन सबसे पहले इस फितने का शिकार होंगी, और फिर इसके देखा देखी वो दूसरे मज़ाहिब और दूसरी कौमों की औरतों को अपनी तरफ राग़िब करने की कोशिश करेंगी। यूं ख़वातीन व हज़रात, ये वाज़िह होता है कि दज्जाली फितने का शिकार सबसे पहले ख़वातीन होंगी। यूं ये बात बिल्कुल वाज़िह हो जाती है कि यहूदी अपने किसी भी नज़रियों को किसी तरीके से भी आगे बढ़ाने के लिए और दुनिया पर इसको आम और फैलाने के लिए खास तौर पर ख़वातीन का इस्तेमाल किया जाता है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, दज्जाल की ज़ाहरी हालत क्या होगी और उसके पास दीगर क्या ऐसे फितने होंगे जो कि ईमान वालों का इम्तिहान होगा, और फिर उसके बाद कैसे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस फितने का खात्मा करेंगे, इन सब के मुतालिक आज की वीडियो में हम आपको आगाह करने जा रहे हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, दज्जाल अपने सामने एक शख्स को मारेगा और उसके दो टुकड़े कर देगा, और फिर लोगों को जमा करके वो इस बात का ऐलान करेगा कि अगर मैं इस शख्स को जिंदा कर दूं तो क्या तुम इस बात का इकरार करोगे
کہ میں ہی خدا ہوں، اور پھر اللہ رب العالمین اس شخص کو زندہ کر دے گا، اور پھر دجال اس سے یہ سوال کرے گا کہ بتا تیرا رب کون ہے؟ تو وہ کہے گا کہ میرا رب اللہ ہے اور تو دجال ہے، اور اب میرا ایمان پہلے سے زیادہ پختہ ہو گیا ہے۔ اور معزز دوستو، دجال کے ظاہری صورتحال کے حوالے سے یہ بتایا گیا ہے کہ وہ بھاری بھرکم جسم والا اور سرخ رنگت والا ہوگا، اور اس کے گھنگریالے بال ہوں گے، وہ ایک آنکھ سے کانا بھی ہوگا، اور اس کی سواری میں ایک گدھا ہوگا، اور پھر اس کے بعد وہ پوری دنیا پر پھیل جائے گا، اور جہاں جہاں بھی وہ جائے گا وہاں پر وہ فساد پھیلائے گا، لیکن مکہ اور مدینہ کی سرزمین پر وہ داخل نہ ہو پائے گا، کیونکہ وہاں پر ننگی تلواریں لیے ہوئے فرشتے اس کا مقابلہ کرنے کے لیے کھڑے ہوں گے اور پھر اس کو روکیں گے، اور یہ مکہ کے باہر آ کر بیٹھ جائے گا، لیکن وہ اندر داخل نہ ہو پائے گا، اور اس کے ساتھ بد دین لوگوں کی ایک بہت بڑی جماعت ہوگی، اور پھر یہ مدینہ کا رخ کرے گا۔ تو پھر اس وقت مدینہ کے 7 دروازے ہوں گے، اور وہاں پر بھی فرشتے حفاظت پر مامور ہوں گے، چونکہ یہ مدینہ سے باہر ہوگا، اور اس طرح مدینہ میں 3 مرتبہ زلزلہ آئے گا، تو بد دین لوگ جو مدینہ شہر کے اندر موجود ہوں گے وہ ڈر کر باہر آ جائیں گے، اور پھر وہ دجال کے ساتھ مل جائیں گے۔ اس کے بعد پھر وہ یمن کی سرحد پر جائے گا۔ اتنی دیر میں شام کے اندر دمشق میں جناب امام مہدی تشریف لا چکے ہوں گے، اور وہ لوگوں کو تیار کر کے ان میں جنگی سامان بھی تقسیم کر چکے ہوں گے، اور اسی اثناء میں دجال شام کا سفر کر رہا ہوگا۔ جناب امام مہدی اور ان کے رفقا نماز کی تیاری کر رہے ہوں گے، تو اسی دوران آسمان سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے 2 فرشتوں کے کندھوں پر تکیہ کیے ہوئے دمشق کی جامع مسجد میں ایک مینار پر اتریں گے۔ امام مہدی جناب عیسیٰ سے یہ کہیں گے، آپ یا نبی یہاں پر تشریف لے آئیں اور آپ اس نماز کی امامت کروائیں، تو جناب عیسیٰ علیہ السلام یہ کہیں گے کہ نہیں، یہ شرف آپ کی ہی امت کو ملا ہے، لہٰذا امام مہدی علیہ السلام امامت کروائیں گے۔ تو پھر اس نماز کے بعد جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت امام مہدی کی امامت میں نماز پڑھ لیں گے، تو امام مہدی پھر کہیں گے کہ یا نبی، آپ ہی اس جنگ کی سربراہی سر انجام دیں اور آپ ہی اس کے امیر بن جائیں۔ تو اس پر بھی جناب عیسیٰ یہ کہیں گے کہ میں تو صرف دجال کو قتل کرنے آیا ہوں، اور آپ ہی آگے بڑھ کر اس علم کو تھامیے۔ چونکہ خواتین و حضرات، امام مہدی اس جنگ کی امامت کر رہے ہوں گے، اور پھر جب جناب عیسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ دجال سے ہوگا تو جناب عیسیٰ کا دم عیسوی جہاں تک جائے گا وہاں پر کفار نیست و نابود ہوتے چلے جائیں گے، آپ کی سال سے کافر مر جائیں گے، اور دجال جناب عیسیٰ کا مقابلہ کرنے سے دوڑے گا اور ان سے دور بھاگے گا، یہاں تک کہ جناب عیسیٰ علیہ السلام دجال کا پیچھا کریں گے اور پھر اس پر حملہ کر کے اس کو ختم کر دیں گے۔ اور دوستو، روایات میں یہاں تک آتا ہے اگر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس پر حملہ کر کے اس کو قتل نہ بھی کریں تو جناب عیسیٰ علیہ السلام کی سانس سے بھی دجال یوں پگھل جائے گا جیسے ایک نمک کے ٹیلے کو اگر پانی میں رکھ دیا جائے تو وہ پگھل جاتا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، یہ دجال کے حوالے سے اسلامی روایات میں یہ تمام تر تفصیلات ملتی ہیں، جن تفصیلات کو آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کو آگاہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ آج کی ویڈیو پسند آئے تو اللہ پاک سے دعا کیجیے گا کہ اللہ پاک ہمیں دجال کے فتنے سے بچائے رکھے اور ہماری آنے والی نسلوں کو اس شیطانی فتنے سے دور رکھے۔ اللہ پاک آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں دوبارہ سے ملاقات ہوگی، اور نیچے اپنے کامنٹ باکس میں استغفر اللہ لکھنا مت بھولیے گا۔ اپنے عزیز و قارب کا بہت سا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔